अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मिफ्ताहुल अरबिया हिस्से अव्वल के असबाक चल रहे हैं। आज हम देखेंगे अद्दरसुल खामिसा अशरा यानी 15वां सबक। पिछले सबक में हमने मुजाफ मुजाफ इलैह की मशक की थी। आज के सबक में जो है हम मुजाफ इलैह को मुब्तदा के तौर पर इस्तेमाल करेंगे। जैसे देखो, किताबुल्लाही अल्लाह की किताब, तिबाअतुल किताबी किताब की छपाई, शुरतियुल मुरूरी ट्रैफिक की पुलिस यानी ट्रैफिक पुलिस, जरसुल मदरसती मदरसे की घंटी। तो पिछले सबक में ये बात आई थी कि मुजाफ जो है, मुजाफ मुजाफ इलेह मिलकर जुमले का जुज बनते हैं। ये मुकम्मल जुमला नहीं होते। मुजाफ मुजाफ इलेह मिलकर जुमले का जुज बनते हैं। तो किताबुल्लाही का तर्जुमा होगा अल्लाह की किताब। तो क्या मतलब अल्लाह की किताब? कुरान अल्लाह की किताब है। किताबुल्लाह खालिदुन, तो यहाँ पर खालिदुन आ गया। खालिद नाम नहीं है बल्कि ये इसमें फाइल के तौर पर है, ये हमेशा रहने वाली है। अल्लाह की किताब हमेशा रहने वाली है। अल्लाह की किताब हमेशा रहने वाली है। तो किताबुल्लाह ये जो है पहला जुमले का पहला हिस्सा बन गया, और खालिदुन जो है ये जुमले का दूसरा हिस्सा बन गया। उसी तरह तिबाअतुल किताबी किताब की छपाई, किताब का प्रिंट। ठीक है, जमीलतुन खूबसूरत। तो तिबाअतुल किताबी पहला जुज हो गया, जमीलतुन दूसरा जुज हो गया। अगर आप नहव से वाकिफ है या शुरू के असबाक को आप अटेंड कर रहे हो तो आपको ये मालूम होगा कि जुमले इस्मिया के दो जुज होते हैं। जुमले इस्मिया के दो जुज होते हैं। पहले को मुब्तदा कहते हैं और दूसरे को खबर कहते हैं। ठीक है, पहले को मुब्तदा कहते हैं, दूसरे को खबर कहते हैं। अब जो यहां पर हमारा मुब्तदा बन रहा है वो मुजाफ मुजाफ इलेह से मिलकर बन रहा है। यहां पर जो हमारा मुब्तदा बन रहा है ये मुजाफ और मुजाफ इलेह से मिलकर बन रहा है। मुजाफ मुजाफ इलेह से मिलकर मुब्तदा बन रहा है, फिर उसकी खबर आ रही है, जुमले इसमिया बन जा रहा है। ठीक है ना? तो इस चीज को आपको समझकर तर्जुमा करना है। तो मुजाफ मुजाफ इलेह जुमले का जुज बन रहे हैं, यानी मुब्तदा बन रहे हैं यहां पर। ठीक है, चलें तो फिर अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, अब तर्जुमे की तरफ आ जाइए। किताबुल्लाह खालिदुन, तो आपको मालूम है पिछले सबक में हमने देखा था कि किताबुल्लाह का तर्जुमा कैसे करते हैं। ठीक है ना? ठीक है, तो ये मुजाफ मुजाफ इलेह हो गया, तो आप ऐसा तर्जुमा करोगे, किताबुल्लाह अल्लाह की किताब। ठीक है, खालिदुन खालिद है, हमेशा रहने वाली है, हमेशा रहने वाली है। उसी तरह तिबाअतुल किताबी किताब की छपाई, पहले किताब का तर्जुमा होगा, फिर इसका होगा जमीलतुन खूबसूरत है। ठीक है, ठीक है, तिबाअतुल किताबी किताब की छपाई, तिबाअतुल किताबी किताब की छपाई, तिबाअतुल किताबी किताब की प्रिंट यानी छपाई यानी प्रिंट, छपाई, जमीलतुन खूबसूरत है। ठीक है, उसके बाद है शुरती। शुरती कहते हैं पुलिस ऑफिसर, पुलिस वाले को। अल मुरूर कहते हैं ट्रैफिक। तो शुरतीयुल मुरूरी ट्रैफिक पुलिस, ट्रैफिक का पुलिस यानी उसके लिए हमारे पास लफ्ज है ट्रैफिक पुलिस। ठीक है, नशीतुन चुस्त है, एक्टिव है। ट्रैफिक पुलिस क्या है? चुस्त है यानी एक्टिव है। उसके बाद है जरसुल मदरसती। जरसु कहते हैं घंटी को, नुहासियुन कहते हैं पीतल की जो होती है। तो जरसुल मदरसती मदरसे की घंटी, मदरसे की बेल, बेल भी बोल सकते हैं आप घंटी को। ठीक है, नुहासियुन पीतल की है। ठीक है, पीतल की है। उसके बाद है यौमुल उतरती सारुन। देखो, यौम कहते हैं दिन को, अल उतला इससे पहले इजाजतुन आया छुट्टी के लिए, यहां पर उतला इस्तेमाल हुआ है। अल उतलतु छुट्टी, यौमुल उतलती छुट्टी का दिन। बच्चों को क्या होता है छुट्टी का दिन? क्या होता है? बोर होता है ना। छुट्टी का दिन सारुन खुशकुन है, अच्छा है, नहीं अच्छा जाता है। जो तलबा है छुट्टी के दिन के लिए वो रहते हैं। उसके बाद है रसूलुल्लाह महबूबुन। रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल, महबूबुन महबूब हैं। ठीक है ना, पसंदीदा हैं। उसके बाद है कलम, ये है गिताउल मिहबरती अखदर। गिताउन कहते हैं ढक्कन को, अल मिहबरा कहते हैं दवात को। तो गिताउल मिहबरती, गिताउल मिहबरती दवात का ढक्कन। ठीक है ना, दवात का ढक्कन। अखजरु, अखजरु कहेंगे हरे को, तो हरा है या सरसब्ज है भी बोल सकते हैं आप।
اس کے بعد ہے قلم الحبری جیدن. قلم الحبری، جو قلم کہتے ہیں، قلم کو حبر کہتے ہیں روشنائی کو، تو ان دونوں کو ملا کر ایک اصطلاحی ورڈ ہے فاؤنٹین پین. کیا ہے؟ فاؤنٹین پین. ٹھیک ہے نا. جیدن کیا ہے؟ عمدہ ہے. فاؤنٹین پین کیا ہے؟ عمدہ ہے. اس کے بعد ہے لون الحبری اسود. حبر کہتے ہیں روشنائی کو، لون کہتے ہیں رنگ کو. لون الحبری روشنائی کا رنگ، انک کا رنگ. ٹھیک ہے نا، روشنائی کا رنگ. اسود سیاہ ہے، کالا ہے. بلیک پین یعنی بلیک پین کی. اس کے بعد ہے مقعد الفصلی طویل. مقعد کہتے ہیں سیٹ، الفصلی کلاس روم. تو کلاس کی سیٹ، بینچ بھی لے لے سکتے ہیں آپ. کلاس کی سیٹ طویل لمبی ہے. کلاس کی سیٹ جو ہے لمبی ہے. ٹھیک ہے نا. تو ہم ابھی آگے بڑھتے ہیں، ان کو میں اریز کر دیتا ہوں. اس کے بعد کیا ہے یہاں پر؟ برنامج الحفلتی. برنامج الحفلتی. تو برنامج کہتے ہیں پروگرام کو، حفلہ کہتے ہیں جلسہ. جلسے کا پروگرام ممتع دلچسپ ہے. جلسے کا پروگرام، جلسے کا پروگرام دلچسپ ہے. ٹھیک ہے، جلسے کا پروگرام دلچسپ ہے. اس کے بعد ہے لوح الحجری فی الغرفتی. لوح کہتے ہیں تختی کو، حجر کہتے ہیں پتھر. پتھر کی تختی یعنی سلیٹ. ٹھیک ہے نا. یہ کس کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ سلیٹ کے لیے استعمال. سلیٹ کمرے میں ہے. ٹھیک ہے نا. اب دیکھو یہ اصطلاحی ورڈ ہو گیا. تو لوح الحجری پتھر کی تختی بھی آپ کرو گے، لیکن اب پتھر کی تختی بل تو کوئی نہیں پہچانیں گے. تو یہ کیا ہے؟ اصطلاحی لفظ ہو گیا لوح الحجری سلیٹ کے لیے. ٹھیک ہے نا. فی الغرفتی کمرے میں. اس کے بعد ہے قراءۃ الکتاب نافیۃ. کتاب کی پڑھائی، کتاب کی پڑھائی نافیۃ فائدے مند ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ منت الاستاذی. استاد کا احسان. منت کہتے ہیں احسان. استاد کا احسان بڑا ہے. ٹھیک ہے نا. اساتذہ کا احسان ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ بڑا ہوتا ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ حافلۃ المدرستی زرقاء. حافلہ کہتے ہیں بس کو، مدرسے کی بس، مدرسے کی بس. زرقاء نیلی ہے. ٹھیک ہے نا. زرقاء نیلی کو کہتے ہیں. اور اس کے بعد ہے قفص الطیر ذهبی. قفص الطیر پرندے کا، پرندے کا پنجرا. ذهبی، ذهبی کا کیا مطلب ہوگا؟ سونے کا ہے. سونے کا ہے یعنی گولڈن. ٹھیک ہے نا. یہاں پر ہمارا سبق مکمل ہوا. ابھی ہم تمرین میں جانے سے پہلے ایک اہم بات کو سمجھیں گے. اب اگر آپ پوری مثالوں کو دیکھو گے کہ دیکھو یہ مذکر ہے، یہ مذکر ہے، یہ بھی مذکر ہے، یہ بھی مذکر ہے، یہ مذکر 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 مذکر. ذهبی مذکر ہے، اخضر اصفر یہ مذکر ہے. کیوں مذکر ہے؟ خبر کو جو ہے مبتدا کے حساب سے لاتے ہیں. اگر مبتدا مذکر ہے تو خبر مذکر آتی ہے، مبتدا مؤنث ہے تو خبر مؤنث آتی ہے. کیونکہ یہاں پر جب مضاف مضاف الیہ مبتدا بنیں گے تو اہم چیز کیا ہے کہ آپ کو مضاف کو دیکھنا پڑے گا. اگر مضاف مذکر ہے تو خبر مذکر آئے گی. تو دیکھو یہ مضاف مذکر ہے، خبر مذکر آئی. ٹھیک ہے. طباعت یہ مؤنث ہے، خبر مؤنث آئی. شرطی مذکر ہے، نشید مذکر آیا. جرس مذکر ہے، نحاسی مذکر آیا. حالانکہ مدرسہ مؤنث ہے لیکن جرس کو دیکھیں گے. اسی طرح یہ مذکر ہے اس لیے یہ بھی مذکر آیا. رسول مذکر ہے اس لیے یہ بھی مذکر آیا. غطاء ڈھکن مذکر ہے اس لیے اخضر آیا. قلم مذکر ہے اس لیے جید آیا. لون مذکر ہے اس لیے اسود آیا. مقعد مذکر ہے اس لیے طویل آیا. برنامج مذکر ہے اس لیے ممتع آیا. لوح الحجری، ٹھیک ہے نا. یہ تو فی آ گیا تو یہ جملہ جو ہے ایک لمبا جملہ ہو گیا، اس کو آپ بعد میں سمجھو گے. قراءت جو ہے یہ مؤنث ہے اس لیے نافیۃ آیا، ورنہ نافیون آتا تھا. منت مؤنث ہے اس لیے کبیرۃ آیا. حافلۃ مؤنث ہے اس لیے زرقاء ہے. ازرقو کا مؤنث زرقاء. قفص مذکر ہے اس لیے ذهبی مذکر آیا. تو ہمیشہ یہ بات یاد رکھنا کہ جو جملہ اسمیہ ہے، اگر مبتدا جو ہے مضاف مضاف الیہ سے مل کر بنے تو آپ مضاف کا خیال کرو گے، مضاف الیہ کا نہیں کرو گے. تو مضاف مذکر ہے تو خبر بھی مذکر آئے گی، مضاف مؤنث ہے تو خبر بھی مؤنث آئے گی. ٹھیک ہے. چلیں اب تمرینات کی طرف ہم آگے بڑھتے ہیں. چلیں مشق سے پہلے اور یہ
थोड़े रह गए थे, इनको भी देख लेंगे मिसालें। माउन नहरी, नहर का पानी, जारिन जो है बहने वाला है, ठीक है ना, जारी है, माउन नहरी जारी। सिजिल्लुल हुजूरी तवीलुन, सिजिल्लुल हुजूरी, सिजिल्लु कहते हैं रजिस्टर, हुजूर कहते हैं हाजिरी, हाजिरी का रजिस्टर लंबा है, हाजिरी का रजिस्टर लंबा है, ठीक है। अमीदुल मदरसती अतूफुन, अतूफुन कहते हैं मेहरबान को, अमीद कहते हैं प्रिंसिपल, मदरसे का के प्रिंसिपल, ठीक है ना, या स्कूल के प्रिंसिपल भी आप कह सकते हो। मदरसे के प्रिंसिपल मेहरबान है, मदरसे के प्रिंसिपल मेहरबान है। तुल्लाबुल मदरसती मुश्तहिदूना, तुल्लाब कहते हैं तलबा, स्टूडेंट्स, मदरसा स्कूल या मदरसा, तो स्कूल के तलबा भी कह सकते हैं, मुश्तहिदूना मेहनती, तो स्कूल के तलबा या स्टूडेंट्स मेहनती हैं, क्या है, मेहनती हैं। देखो बच्चों, यहां पर तुल्लाब जमा आया इसलिए मुश्तहिदूना भी जमा आया। शारिउल मदीनती वासिउ, मदरसे की सड़क, शारिउल मदरसती, सॉरी, शारिउल मदीनती शहर की सड़क, वासिउन कुशादा है, वाइड है, नैरो नहीं, ठीक है। हदीकतुल हयवानात जय्यदतुन जिद्दन, हदीकतुन बाग, हयवानात हैवानात का बाग, यानी इसको हमारी इस्तिलाह में हम कहते हैं जू पार्क, या जू भी बोल सकते हैं। जू जो है बहुत उम्दा है, बहुत उम्दा है। जय जिद्दन हमेशा ऐसी आएगा, जिद्दन का तर्जुमा बहुत ज्यादा, जय्यदतुन उम्दा, हदीका क्योंकि मुअन्नस है इसलिए जय्यदतुन आया। खरीततुल हिंदी अलल जिदाल, हिंदुस्तान का नक्शा, खरीततुल नक्शा, हिंदुस्तान का नक्शा, अलल जिदारी दीवार पर है, ठीक है, दीवार पर है, अलल जिदारी का तर्जुमा होगा दीवार पर। दुरुसुल यौमी सहलतुन, दरसुन की जमा दुरुस, दुरुस कहते हैं असबाब, तो दुरुसुल यौमी आज के असबाब, सहलतुन आसानी, आज के असबाब आसानी। तो दुरुस जो है ये जमा मुकस्सर है, बस जहन में रख लीजिए, अगर आपको जमा मुकस्सर के बारे में आइडिया हो तो फायदा हो जाएगा, जो बिल्कुल नहीं पढ़े हैं इसको ऐसे ही याद रख लीजिए। जमा मुकस्सर जो है अक्सर वाहिद मुअन्नस के हुक्म में होती है, इसकी तफसील है आप दूसरे हिस्से में देखोगे, अभी बस जस्ट जहन में रखें, ठीक है ना। तो दुरुस जो है क्योंकि जमा मुकस्सर है और गैर ज़वील वकुल का है, इसलिए सहलतुन मुअन्नस लाया गया। तो यहां पर हमारा सबक मुकम्मल हुआ, अब हम मश्क को देख लेते हैं इंशाअल्लाह। चलिए, तो पहले क्या है, जवाबात दीजिए, आपको क्या करना है, आंसर दी फॉलोइंग क्वेश्चंस। तो मैं कहूंगा कि जवाबात भी दीजिए, तो ये इबारत का भी तर्जुमा कीजिए, जवाब का भी तर्जुमा कीजिए, क्योंकि ना ये सबक आपके लिए पहला है इस टाइप का, तो आप तर्जुमा भी कर लोगे तो आपको थोड़ा अच्छे से फायदा हो जाएगा, ठीक है ना, जबान सीखना। कैफा खरीततुल मदरसती, मदरसे का नक्शा कैसा है, कैफा बोले तो कैसा, अब जय्यदुन ला सकते हैं आप, तो मुजक्कर लाएंगे मुन्नस लाएंगे, तो इसको देखेंगे, तो जय्यदतुन लाएंगे, उम्दा है, जमीलतुन लाएंगे, खूबसूरत है, ठीक है ना, कैसे है। ये जो है अलल जिदारी भी बोल सकते हैं, खरीदतुल मदरसती अलल जिदारी, ठीक है ना। कैसे है बोले तो अगर उनका एंगल ये है कि हाउ ने, तो कैसे में अलल जिदारी नहीं लेंगे, जय्यदतुन जमीलतुन आप ला लो। अय्यु शैइन का तर्जुमा होता है कौन सी चीज, खालिदुन हमेशा रहने वाली, तो कौन सी चीज हमेशा रहने वाली है, किताबुल्लाह खालिदुन, ठीक है ना। सबक को सामने रखते हुए जवाब दीजिए। हाफिलतुल मदरसती सफराउ, बोले तो क्या, हाफिलतुल मदरसती मदरसे की बस, सफराउ पीली है, जर्द है। अब आम तौर पर मदरसे यानी स्कूल बसेस क्या होते हैं, पीले ही होते हैं, तो आप नाम भी कह सकते हो, कॉमन आंसर हो जाएगा। और सबक में क्योंकि जरकाऊ कहा गया है, तो आप कह सकते हो ला हाफिलतुल मदरसती जरकाऊ, ठीक है ना। मन सारुन, कौन खुशकुन है, ठीक है ना, कौन खुशकुन है, तो उसका जवाब सबक के हिसाब से दे दीजिए। हल लौहुल हजरी रखीसुन, क्या स्लेट सस्ती होती है, रखीसुन कहते हैं सस्ती, रखीसुन का मतलब है सस्ती। कैफ सिजिलुल हुजूरी, सिजिलुल हुजूर हाजिर रजिस्टर कैसा था, अभी ऊपर था ना तवीलुन बोलकर। अय्यु शैइन ज़हबियुन, कौन सी चीज सोने की है। हल दुरुसुल यौमि सअबतुन, क्या आज के लेसन मुश्किल है। अब आपको मुश्किल लगा, नहीं लगना चाहिए, अल्फाज मैंने याद हूं, पिछले असबाक पर आपने मेहनत कर ली हो, तो ये सबक बिल्कुल आसान रहेगा। लेकिन अब मश्क के एतबार से दोनों भी जवाब आ सकते हैं। नाम दुरुसुल यौम साबतुन,
اور کتاب کے حساب سے دینا چاہ رہے ہیں یا آپ کو جو ہے آسان لگے تو جو ہے لا دروس اليوم سہلۃ لکھ سکتے ہیں۔ اشاری المدرستی ضیقن، کیا مدرسے کی سڑک تنگ ہے؟ ضیقن کہتے تنگ، نیرو، آپ نام بھی لگا سکتے لا بھی لگا سکتے۔ اسی طرح کیفا عمید المدرستی، اسکول کے پرنسپل کیسے ہیں؟ کیفا برنامج الحفلتی، ٹھیک ہے نا، خریدت المدرستی علی المکتبی، ٹھیک ہے نا، کیا مدرسے کا نقشہ ڈیسک پر ہے؟ من عطوفن، کون جو ہے نرم دل ہے مہربان ہے؟ ما لون الحبری، یہ تمام چیزوں کو جو ہے آپ سبق میں جس طریقے سے کیے اس سے مشق کیجئے، ٹھیک ہے نا۔ مشق آپ کا کام ہے، میرا کام نہیں ہے، میں تفہیم کر رہا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ آپ مشق کے اوپر محنت کریں، کچھ سمجھ میں نہ آئے تو بالکل پوچھ سکتے ہیں۔ چلیں اب یہ مشق دیکھو مفتاح العربیہ میں بڑی اہم ہوتی ہے، عربی میں ترجمہ کیجیے۔ کون سی بھی آپ زبان سیکھ رہے ہو تو مادری زبان سے اس زبان میں ترجمہ کرنا یہ زیادہ اہم ہوتا ہے، کیونکہ اس میں طلباء و طالبات کو دشواری ہوتی ہے، ہر انسان کو دشواری ہوتی ہے۔ تب قلم کا رنگ ہرا ہے، اب اس میں آپ کو دو کام ہے کہ پہلا کام کیا ہے کہ قلم کا رنگ مضاف مضاف الیہ کو کریں، تو یہ لون القلمی ہو گیا۔ ہرا ہے تو کیا کہیں گے؟ اب لون مذکر ہے تو ہرا مذکر آئے گا، اخضر۔ پینسل کا رنگ پیلا ہے، ٹھیک ہے نا، پینسل کی عربی لون المرسامی، پیلا ہے کیا کہیں گے؟ اصفر، ٹھیک ہے، مذکر ہے۔ اسی طرح عید کا دن مسرت بخش ہے، چھٹی کا دن تھا، یہاں پر عید کا دن آ گیا، مسرت بخش خوشکن دونوں سیم ہوں گے، سارن بول کے لگا دو گے۔ سفر کے فوائد بہت ہے، ٹھیک ہے نا، نہیں یہ پھلوں کی دکان ہے، ہاں مدرسے کی عمارت کشادہ ہے، کیا یہ ریل گاڑی کا وقت ہے؟ تو یہ پورے جو پچھلے سبق کو آپ دیکھو گے تو آپ پوری تمرین حل کر سکتے ہو۔ کہیں پر آپ کو دشواری ہوگی تو آپ جو ہے بالکل کمنٹ کر کر پوچھ سکتے ہیں، میں اس میں آپ کو گائیڈ کر دوں گا۔ تو آپ یہ پوری مشق کو حل کریں، اچھے سے حل کریں، ایک مرتبہ بہت اٹک اٹک کر حل کریں تو پھر سے کریں، پریکٹس میکس دی مین پرفیکٹ، ٹھیک ہے نا۔ آپ شیئر بھی کر سکتے ہیں میرے ساتھ، جو ہے یوٹیوب پر آپ مجھے شیئر کریں آپ کی مشق کو، میں اس کو انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ دیکھ کر جواب دوں۔ تو یہاں پر ہم ہمارے 15ویں سبق کو روکتے ہیں، انشاءاللہ اگلے سبق میں ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔